सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें। और जैसा कि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम में हम अपने नबी ज़ीशान रहमत आलमियान मकीन लामकान सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का ज़िक्र खैर करते हैं। जी हाँ, आप अलैहिस्सलाम के प्यारे प्यारे नामों का ज़िक्र होता है। नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के मोजज़ात, आपके कमालात और आप अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी के खूबसूरत लम्हात और हालात का रिवायात की अहादीस की सूरत में बयान होता है। इस प्रोग्राम में हम नाते रसूल को भी शामिल करते हैं। किड्स मदनी चैनल के कोई एक शनाख्वाह हमारे साथ इस प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं और इस प्रोग्राम के लास्ट सेगमेंट में हम सवालात की सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की मुबारक सीरत से मुतालिक प्यारे प्यारे बच्चों से सवालात करते हैं। इनको ऑप्शंस दिए जाते हैं और एक ऑप्शन को सिलेक्ट करके ये जवाब देने की कोशिश करते हैं। तो आप प्रोग्राम शुरू से आखिर तक देखेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और हमारे नबी ज़ीशान रहमत आलमियान मक्की मदनी सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से मुतालिक बहुत कुछ समझने का मौका मिलेगा और ज़िक्र मुस्तफ़ा की बरकतें मिलेंगी। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अपने इस प्रोग्राम सच्ची बातें का आगाज़ करते हुए, इब्तिदा करते हुए एक दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, तुम जहाँ भी हो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुँचता है। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, दुरूद पाक की फजीलत के बाद अब हम अपने इस प्रोग्राम के पहले मरहले, पहले सेगमेंट की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें हम आखिरी नबी, सच्चे नबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे नामों में से एक नाम, उसके मीनिंग और उससे मुताल्लिक कोई रिवायत, कोई हिकायत और कोई वाक़या सुनने की सआदत पाएंगे। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम का जो सेगमेंट है, पहला सेगमेंट है, उसका नाम यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चे हमें मिल के बताएंगे भाई? जी तो चलें मिल के बताते हैं। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले सेगमेंट का नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे नामों में से एक नाम शाकिर भी है। क्या नाम है? शाकिर। क्या नाम है? शाकिर। कैसे लिखते हैं? उर्दू में कैसे लिखेंगे? हमारे अयान भाई ने सबसे पहले हाथ खड़ा किया। जी अयान भाई। शीन अलिफ काफ रे। माशाल्लाह, इनका जवाब दुरुस्त है। जी किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप स्क्रीन पर मुलाहजा कर रहे हैं शीन, अलिफ, काफ और रे, शाकिर। ये आप अलैहिस्सलाम के प्यारे प्यारे नामों में से एक प्यारा सा सिफाती नाम है। इसके माना क्या है मैं तो बताऊंगा, लेकिन हो सकता है आप लोगों को मालूम हो, किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन को भी मालूम होगा। बहुत मशहूर ये नाम है, कई लोग अपने बच्चों का रखते हैं और उसका मतलब भी पता होता है। बहुत आसान इसके मीनिंग्स हैं। कोई बताएगा शाकिर का मतलब क्या होता है? शुक्र करने वाला। जी हाँ, शाकिर का मतलब क्या है? शुक्र करने वाला। हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम अल्लाह की मखलूक में सबसे ज्यादा अल्लाह का शुक्र करने वाले हैं। प्यारे आका अलैहिस्सलाम सय्यिदुश शाकिरीन हैं, इमामुश शाकिरीन हैं, यानी अल्लाह के शुक्र गुजार बंदों के भी सय्यद व सरदार हैं। अगर प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी का मुताला किया जाए तो प्यारे बच्चों, दो चीज़ें, दो सिफ़ात, दो खूबियाँ हमें नुमायाँ तौर पर नज़र आती हैं। वैसे तो आप अलैहिस्सलाम की हर अदा ही खूब है। आप अलैहिस्सलाम खूबियों का, कमालात का, शानों का गोया के मंबा और मरकज़ हैं। आप अलैहिस्सलाम ही के सदक़े में मखलूक को शान अता की जाती हैं। प्यारे बच्चों, ज़िंदगी में
عام طور پر دو طرح کی کیفیات ہوتی ہیں، دو طرح کے حالات ہوتے ہیں۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی خوشی ملتی ہے، کوئی اچھی خبر سننے کو ملتی ہے، کچھ انعام ملتا ہے، دنیاوی یا اخروی اعتبار سے بندہ کسی فضیلت کو، مرتبے کو پاتا ہے، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بیماری آتی ہے، آزمائش آتی ہے، کوئی نقصان ہو جاتا ہے، کوئی غم کی خبر سن لیتا ہے بندہ۔ تو یہ عموماً دو کیفیات ہوتی ہیں۔ تو بندہ مومن کی شان کیا ہونی چاہیے، جو ہمیں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک سیرت سے سیکھنے کو ملتا ہے کہ اگر بیماری آئے، آزمائش آئے، کوئی غم آئے یا کوئی نقصان ہو جائے تو ہمیں اس نقصان پر، بیماری پر، تکلیف پر کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے، اللہ کا صابر بندہ بننا ہے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر کتنی تکالیف آئیں بظاہر آپ کے درجات کی بلندی کے لیے، لیکن آپ علیہ السلام نے ہر موقع پر، ہر مشکل پر کیا فرمایا؟ صبر۔ تو آپ صابر بھی ہیں۔ اسی طرح اگر کوئی خوشی کی بات سنیں، کوئی خوشخبری سنیں، کوئی نعمت ملے، دنیاوی یا اخروی اعتبار سے ہمیں کوئی مقام و مرتبہ عطا کر دیا جائے، علم نافع مل جائے، کسی بزرگ کی زیارت ہو جائے، کوئی بڑی نعمت مل جائے یا چھوٹی نعمت مل جائے، کچھ بھی اچھی شے ہمارے ہاتھ آئے تو ہمیں اس پر اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کا، اس خوشی پر کیا کرنا چاہیے؟ شکر ادا کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کا شاکر بندہ بننا چاہیے۔ پیارے بچوں، شکر کرنے کا ایک انداز یہ بھی ہے کہ جس اللہ نے ہمیں یہ نعمت عطا کی ہے، خوشی عطا کی ہے، اس کی ہم کیا کریں؟ عبادت کریں۔ جی ہاں، کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک مبارک عادت تھی کہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام رات کو نماز ادا فرماتے تو طویل طویل قیام فرماتے، جس کی وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک پاؤں میں ورم آ جاتا، پاؤں سوج جاتے۔ تو پیارے بچوں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا، سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ، آپ اتنی مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ یعنی اتنا لمبا قیام کرتے ہیں کہ آپ کے مبارک نورانی پاؤں سوج جاتے ہیں کھڑا رہنے کی وجہ سے، طویل قیام کرنے کی وجہ سے، طویل وقت نماز پڑھنے کی وجہ سے۔ حالانکہ آپ تو وہ ہیں کہ آپ کے صدقے میں آپ کے اگلوں اور پچھلوں کے گناہوں کو اللہ نے بخش دیا ہے، آپ کے صدقے میں تو آپ سے منسلک افراد، آپ کی امت بخشی گئی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنی مشقت کیوں برداشت کرتے ہیں؟ تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو شاندار جواب عطا فرمایا، پیارے بچوں، اس میں ہمارے لیے سیکھنے کے لیے بڑے مدنی پھول ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کے شکر کا ایک انداز یہ ہے کہ رب کی کیا کی جائے؟ عبادت کی جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صبر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک روایت بچوں آپ کے سامنے میں بیان کرتا ہوں جس میں شکر کی ایک فضیلت بیان ہوئی ہے۔ چنانچہ حضور نبی کریم جان کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، اللہ پاک کسی بندے کو اہل یعنی گھر والوں، مال اور اولاد کی صورت میں کوئی نعمت عطا فرمائے، پھر وہ کہے ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ کوئی نعمت ملی گھر والوں کو، اس کو خود کوئی نعمت عطا ہوئی، تو کیا کلمات کہے؟ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ مل کے کہہ دیں، ما شاء اللہ ما شاء اللہ لا قوت لا قوت الا باللہ۔ الا باللہ۔ یہ جو کلمات کہہ لے کسی نعمت کے ملنے پر، تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں تو وہ اس نعمت میں موت کے علاوہ کوئی آفت نہیں دیکھے گا۔ سبحان اللہ۔ مطلب کیا ہے کہ ان کلمات کو پڑھنے کی برکت سے وہ نعمت محفوظ رہے گی، موت کے علاوہ اس نعمت پر کوئی آفت نہیں آئے گی۔ اللہ تعالیٰ بندے کی اس نعمت کو حفاظت عطا فرمائے گا، محفوظ رکھے گا، بندہ اس نعمت سے نفع اٹھاتا رہے گا۔ جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا یہ پہلا سیگمنٹ اپنے اختتام کو پہنچا۔ اب ہم نے بڑھنا ہے اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف، دوسرے مرحلے کی طرف، جس میں ہم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت طیبہ، آپ کی کمالات، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک جسم اور اس کے اعضاء کی خوبیوں کا بیان سنتے ہیں۔ تو آج دیکھتے ہیں کہ اس سیگمنٹ میں ہم نے کیا سننا ہے۔ تو سیگمنٹ کا نام بتائیں گے تمام بچے مل کر۔ جی تو کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے اس پررحم سچی باتیں کے دوسرے مرحلے کا نام ہے ایسے ہمارے پیارے نبی۔ سچی باتیں، سچی باتیں۔ جی ایسے ہمارے پیارے نبی۔ پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ کے جو انبیاء ہیں وہ عام لوگوں سے بڑے اعلیٰ ہوتے ہیں، بڑی فضیلت والے ہوتے ہیں، ان کے پاس رب تبارک و تعالیٰ کی عطا سے بڑی اتھارٹی ہوتی ہے، بڑی طاقت ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ اپنے نبیوں کو بابرکت بناتا ہے۔ جی ہاں کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اللہ کے انبیاء اور بالخصوص جو نبیوں کے سالار ہیں، خاتم النبیین ہیں، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، جو ہمارے پیارے نبی ہیں، یہ تو برکات کا سرچشمہ ہیں،
آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن میں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پسینہ مبارک میں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن اقدس میں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک دعاؤں میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت رکھی ہے، جن برکتوں کا نظارہ صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار نے کیا، اور کئی برکتیں ایسی ہیں کہ جن کا نظارہ آج بھی مخلوق کر رہی ہے۔ بلکہ اگر یوں کہا جائے تو بالکل درست ہوگا کہ آج جو کائنات میں رنگینی ہے، رانائی ہے، جو کائنات میں درختوں پر پھل آ رہا ہے، لوگ اللہ کی نعمتوں سے حصہ پا رہے ہیں، تو یہ رب کے فضل سے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی برکات ہی کا نتیجہ ہے۔ سبحان کہ اللہ۔ پیارے بچوں، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے خود ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرتا ہے اور میں تقسیم کرتا ہوں۔ تو یہ پیارے آقا علیہ السلام کی تقسیم کی برکت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے حصہ پا رہے ہیں۔ لیکن پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان بچوں یہ بھی ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن اقدس اور بالخصوص آپ علیہ السلام کے مبارک ہاتھ میں بڑی شفا تھی، شفا بھی تھی، نور بھی تھا، برکت بھی تھی۔ اور اس طرح کے کئی واقعات ملتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کا مبارک دست پاک، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک ہاتھ جس خوش نصیب کے جسم سے چھو جاتا تو اس خوش نصیب کو اللہ تبارک و تعالیٰ برکتوں سے نواز دیتا۔ کئی ایسے واقعات ہیں، ایک واقعہ آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں۔ چنانچہ ایک جنتی صحابی حضرت سیدنا بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی قوم کے کچھ لوگوں کے ساتھ پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ اس گروپ میں، اس جماعت میں حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد بھی تھے۔ پیارے بچوں، ان کے والد نے پہلے ہی ان سے فرما دیا تھا، یعنی بارگاہ رسالت میں پہنچنے سے پہلے ہی بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد صاحب نے فرما دیا تھا کہ تم پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں 3 باتوں کے علاوہ کچھ نہ کہنا، یعنی حضور کی بارگاہ میں جب حاضر ہونا تو صرف کتنی باتیں کہنا؟ 3، ان کے علاوہ کوئی اور بات نہ کرنا۔ اچھا، وہ 3 باتیں کون سی تھی؟ بڑی پیاری باتیں تھیں جن کو سن کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو برکتوں سے نوازا۔ پہلی بات کیا تھی؟ نمبر 1، السلام علیکہ یا رسول اللہ، یعنی پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہو کر آپ کو کیا کریں گے؟ سلام کریں گے کہ اے اللہ کے رسول آپ پر سلام ہو۔ دوسری بات کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہم اس لیے حاضر ہوئے ہیں تاکہ ہم اسلام قبول کر کے آپ کے فرما بردار بن جائیں۔ اور تیسری بات جو ان کے والد صاحب نے ارشاد فرمائی تھی کہ بارگاہ رسالت میں یہ عرض کرنا، جو ہدایت کی تھی، تیسری بات یہ تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ اب جب یہ پوری جماعت، پورا گروپ جو ہے وہ بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا تو حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تینوں معروضات، تینوں باتیں بارگاہ رسالت میں عرض کی۔ یہ کتنی شاندار، کتنی ادب والی باتیں تھی۔ تو حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ تینوں باتیں سن کر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے خوش ہو کر محبت کے ساتھ اپنا مبارک ہاتھ حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے اور سر پر پھیرا اور ان کے لیے دعا فرمائی۔ سبحان اللہ۔ اچھا، یہ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت تھی، لیکن اس شفقت کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کی برکت کس طرح ظاہر ہوئی کہ آپ علیہ السلام کے مبارک ہاتھ حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر اور آپ کے سر پر لگے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دست مصطفیٰ کی برکت سے 2 کرامتیں عطا کی، 2 شرف عطا کیے۔ نمبر 1 کہ ہمیشہ کے لیے حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ روشن ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پہلی کرامت اور برکت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں کے لگنے کی وجہ سے بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ مبارک 1-2 دن، 1-2 ہفتے، مہینے کے لیے نہیں، ہمیشہ کے لیے کیا ہو گیا؟ روشن ہو گیا، منور ہو گیا۔ اور دوسری کرامت اور فضیلت آپ کو یہ عطا کی گئی کہ حضرت بشر بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس بیمار پر اپنا ہاتھ پھیر دیتے وہ فوراً ہی شفا یاب ہو جایا کرتا تھا۔ سبحان اللہ۔ ایسے ہیں ہمارے پیارے نبی۔ کس بندی چل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہم نے نثر کی صورت میں، یعنی گفتگو کی صورت میں نبی کریم علیہ السلام کی عظمت و شان کا بیان سنا۔ اب ہمارے اس پروگرام میں وقت ہوا ہے نعت رسول کو اشعار کی صورت میں داخل کرنے کا۔ ہمارے ساتھ کڈز مندی چینل کے بہت پیارے نعت خواں مسوان اتاری ماشاءاللہ موجود ہیں، بہت اچھا کلام پڑھتے ہیں۔ تو آج ہمیں یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان کے حوالے سے کوئی کلام سنائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں مسوان بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ علی احسانہ۔ اچھا، آپ ماشاءاللہ کلام سنائیں گے، کون سا سنائیں گے؟ ذرا مطلب بتائیں اس کا۔
जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। माशाल्लाह, शानदार अंदाज में सुनाना है आपने। कलाम जिस तरह खूबसूरत है तो पढ़ना भी अच्छे अंदाज में है। जी, तो इब्तिदा करें। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। जबी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। जबी मेरी हो संगे तुम्हारा या रसूल अल्लाह। बरोज़े हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना। बरोज़े हश्र मेरे इस यकीन की लाज रख लेना। तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह। तुम्हारा हूँ तुम्हारा हूँ तुम्हारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। गुलामे अहमद मुख्तार यूं पहचाने जाएंगे। गुलामे अहमद मुख्तार यूं पहचान जाएंगे। गुलामे अहमद मुख्तार यूं पहचान जाएंगे। कि होगा हश्र में भी उनका नारा या रसूल अल्लाह। कि होगा हश्र में भी उनका नारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। जबी मेरी हो संगे तुम्हारा या रसूल अल्लाह। यही है एक जीने का सहारा या रसूल अल्लाह। जी माशाल्लाह, हमारे मिसवान भाई ने बहुत शानदार अंदाज में इस्तिगासा बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया है। इस्तिगासा बच्चों वो कलाम होता है जिसमें हम नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में इल्तिजाएँ करते हैं, गुजारिश करते हैं कि आप हम पर करम फरमाएँ, हमारी मुसीबतों को दूर फरमाएँ और अपनी खुसूसी शफ़क़तों से हमें हिस्सा अता फरमाएँ। तो एक नात होती है जिसमें हम क्या करते हैं, आप अलैहिस्सलाम की
तारीफ बयान करते हैं, और एक वो कलाम होता है जिसमें हम आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में रिक्वेस्ट करते हैं, अर्ज मारूज करते हैं, गुजारिशात पेश करते हैं, उसे क्या कहते हैं? इस्तिगासा। क्या कहते हैं? इस्तिगासा। जी। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, अब हम अपने इस प्रोग्राम सच्ची बातें के तीसरे और लास्ट सेगमेंट की तरफ जाएंगे, जिसमें हम सवालात और जवाबात की सूरत में जिक्र मुस्तफ़ा करने की सादत पाएंगे। तो बच्चों, आप तैयार हैं? जी। आप लोगों से सवालात किए जाएंगे, हर बच्चे से सवाल होगा और 3 ऑप्शन दिए जाएंगे, उनमें से एक को सोचकर समझकर सिलेक्ट करना होगा और जवाब देने की कोशिश करना होगी। जी। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के तीसरे और लास्ट सेगमेंट का नाम है मेरे प्यारे नबी। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, मेरे प्यारे नबी। तो सीधी जानिब से इब्तिदा करते हैं। जी, आपका नाम क्या है? अली रजा। अली रजा भाई, आपसे सवाल ये है अली रजा भाई कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत, आपकी पैदाइश, आपकी बर्थ अंग्रेजी हिसाब से किस महीने में हुई? 3 ऑप्शन आपके पास, मार्च का महीना, अगस्त का महीना, अप्रैल का महीना। अप्रैल का महीना। आपने सोचकर जवाब दिया है या वैसे ही आपने जो समझ में आपने कह दिया? सोच के। हमारे अली रजा भाई ने सोचकर जवाब दिया है और इनका जवाब और इनकी सोच दोनों क्या है? दुरुस्त है। अंग्रेजी महीनों के एतबार से या अंग्रेजी हिसाब के एतबार से, ईसवी सन के एतबार से अप्रैल के महीने में आप अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। जी। हमारे उमर भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। चलें, आपसे भी सवाल है, बहुत आसान सवाल है। आपने एक सहाबी का नाम सुना होगा, हजरत अब्बास रदी अल्लाह अन्हु, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब। आपने बताना यह है कि हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु का हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलाम से क्या रिश्ता था, कौन सा रिलेशन था? क्या हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु प्यारे आका अलैहिस्सलाम के मामू थे? नंबर 2 खालू थे, और नंबर 3 चचा थे। चचा थे, और इनका जवाब भी दुरुस्त है। माशाअल्लाह। जी शहबाज भाई, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी। आपसे सवाल ये है कि बताइए, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक मुबारक लक़ब उम्मी है, इसका कोई एक मतलब बताइए। पहला ऑप्शन ये है कि उम्मी का मतलब है मदीने में रहने वाले, यानी जो मदीने में रहने वाला उसको उम्मी कहते हैं। नंबर 2 शाम में रहने वाले, मुल्क शाम में रहने वाले, और तीसरा ऑप्शन ये है कि मक्के में रहने वाले। मक्के में रहने वाले। मक्के में रहने वाले, और इनका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। जी अयान भाई, आपसे सवाल है, बताइए कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा अमीर तैयबा हजरत सैयदना अमीर हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हु ऐलान नबूवत के कौन से साल में ईमान लाए? पहला ऑप्शन ये है 10वें साल, दूसरा ऑप्शन ये है कि 8वें साल, और तीसरा ऑप्शन ये है कि 6ठे साल। 6ठे साल, और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह, आज सारे बच्चे दुरुस्त जवाब दिए जा रहे हैं। ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम के जिक्र की खुसूसी बरकत है गोया के, और इनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह। हमारे साथ मिसवान भाई भी हैं। तो मिसवान भाई, आपसे सवाल ये है कि बताइए, हज़रत अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कितने महीने अपने घर नबी पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत की? अच्छा, ये अपना घर बज़ाहिर था, लेकिन हकीकतन ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम ही का घर था। रिवायतों में इसको तफसील के साथ बयान किया गया है। तो मेज़बान रसूल, सहाबी रसूल हज़रत अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु ने प्यारे आका अलैहिस्सलाम की खिदमत का, मेज़बानी का शर्फ कितने महीने पाया? पहला ऑप्शन ये है कि 2 महीने तक, दूसरा ऑप्शन ये है कि 7 महीने तक, और तीसरा ऑप्शन ये है कि 1 साल तक। 2 महीने, 7 महीने, या फिर 1 साल? 7 महीने। 7 महीने, और इत्तिफाक से, हुस्ने इत्तिफाक से इनका जवाब भी दुरुस्त है। 7 महीने तक हजरत अबू अय्यूब अंसारी रदी अल्लाह ताला अन्हु को मेज़बान रसूल, खादिम रसूल बनने की सआदत हासिल हुई। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, इसी के साथ हमारा ये प्रोग्राम इख्तिताम को पहुंचा। इंशाअल्लाह आइंदा एपिसोड के साथ हम हाजिर होंगे। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। किड्स मदनी चैनल, हमारा मदनी चैनल। सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया, आ गया।